यहाँ से मसलन लाहौर एयरपोर्ट से एहराम बांधते हैं तो ये जाके वहाँ फौरी तौर पर अपना सामान अपनी कमरे में अपनी बिल्डिंग में रख के फौरी तौर पर हरम में चले जाते हैं। वहाँ जाके उम्रा करके उम्रा करने के बाद सर मंडवाते हैं और एहराम खोल देते हैं। फिर वहाँ जितने दिन उनका क़याम होता है आम लिबास में होता है, आम उसमें वो पाबंदियाँ एहराम की ख़त्म हो जाती हैं। फिर जब वो दोबारा 8 तारीख को हज का एहराम बांधते हैं और ये एहराम जो है हरम के अंदर से ही बांधा जाता है, ये एहराम बांधने के बाद फिर हज की पाबंदियाँ शुरू हो जाती हैं और वो जिस दिन वो कुर्बानी उनकी हो जाती है और अपना सर मंडवा लेते हैं, चाहे 10 को हो जाए चाहे 11 को हो जाए, उसके बाद वो फिर आम लिबास में चले जाते हैं। वो इहराम की पाबंदियां जो हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। बाकी 40 दिन जो वहाँ रहते हैं वो बिल्कुल आम कपड़ों में रहेंगे, ठीक है ना। मदीना शरीफ जाते हैं वहाँ भी आम कपड़ों में रहते हैं। बहरहाल ये कि हरम के जो अपने लवाजिमात हैं या उसके जो तकाजे हैं वो पूरे करना होते हैं कि हरम के अंदर भी आदमी किसी जानवर को नहीं मार सकता, कोई जू नहीं मार सकता और इसी तरह से कोई दरख्त नहीं काट सकता। ये हरम की पाबंदियां बदस्तूर रहती हैं, इहराम की पाबंदियां खत्म। ठीक है। शबाना साहबा ने हमें ज्वाइन किया टेलीफोन लाइन पर। जी अस्सलाम वालेकुम बीबी साहबा। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या आप पूछना चाहेंगी? जी मैं ये पूछना चाहूंगी, मेरे हस्बैंड यहाँ जॉब करते हैं पंजाब कॉलेज में, तो हर साल वहाँ पे कुरानदाजी होती है और कुछ टीचर्स को सिलेक्ट करके वो लोग हज के लिए रवाना करते हैं कुरानदाजी के जरिए। तो मेरा ये सवाल था, अभी मौलाना साहब ने यहाँ जिक्र किया था कि जो जिनको इस्तिताअत नहीं होती और दूसरे लोग उनको भेज देते हैं जी आप चले जाएं हज के लिए, या वो उनका खर्चा उठाते हैं जो खुद अदा नहीं कर सकते खर्चा, तो उनके लिए हज जो है ना वो जी उन्होंने कहा कि जो जब अल्लाह ने इस्तिताअत नहीं दी तो दूसरे लोग करा दें तो वो सही नहीं होता। इसके बारे में थोड़ा सा मजीद बताइएगा, क्या ये सही है अगर हम लोग हज करने जाते हैं अभी कॉलेज के थ्रू? तो जी अलामा साहब। जी, मेरा बात करने का मकसद था कि जो गवर्नमेंट का पैसा होता है वो उस बंदे का ज़ाती नहीं होता। मतलब वज़ीर आज़म साहब या सदर मुमलिकत या वज़ीर आला जो मिनिस्टर्स होते हैं ये पैसे इनके ज़ाती नहीं होते, ये होते हैं कौम के बैतुल माल जिसको आप कहते हैं शरीफ मानों में, उसका जो खर्च करने का हक है वो उनके हकदारों पे है। हाँ, अगर आपके पास खुद किसी के पास पैसा है, कोई प्राइवेट कंपनी का मालिक है, वो करवा दे, उसमें कोई हर्ज नहीं, क्योंकि वो उसका अपना पैसा है, वो किसी को दे, जब वो देता है तो उसकी मलकियत हो जाता है जिसको वो देता है। तो वो जो इस तरह का पैसा है ना कि एक शख्स का अपना पैसा है, प्राइवेटली खुद पैसे उसके, वो दे सकता है, लेकिन जो किसी का पैसा है और मैं उस पर अमीन बन के बैठा हूं, मैं उसे अपनी मर्जी से खर्च नहीं कर सकता। जो इनका मसला है पीर साहब, उस सूरत में वो हो जाएगा ना, क्या हो जाएगा, उनका जो मसला है उसमें हो जाएगा। लेकिन जो हुकूमती पैसा जो है ना वो गवर्नमेंट का जो है वो लोगों का दिया हुआ एहतियात होते हैं, ये टैक्सेस लिए होते हैं लोगों से, उस पे गवर्नमेंट को इख्तियार नहीं है कि वो किसी को भेजे। अच्छा ठीक है, अगर कोई अपनी मर्जी से देना चाहता है तो वो जरूर दे, वो भेज सकते हैं हज। ये जो हमारे यहाँ कंपनीज या मुख्तलिफ लोग जो है ना हज पे भेजते हैं, उसमें एक थोड़ा सा मसला है जिसका ख्याल रखना चाहिए कि वो हज के पैसे वो अमाउंट जो है उस आदमी को हिबा कर दी जाए, उसको दे दी जाए। ठीक है ना जी। अब वो उसके ऊपर जब इस्तिताअत होगी अब उस पर हज फर्ज हो गया, ठीक है ना। अब वो हज अदा करेगा तो उसकी फर्जियत अदा हो जाएगी। ठीक, अगर उसको मालिक नहीं बनाया जाता और वो भिजवा दिया जाता, फिर भी जब वो वहां पहुंचेगा, चाहे किसी तरह भी पहुंचता है, क्योंकि हज के दौरान में अगर कोई आदमी हरम में पहुंच जाता है तो उस पर हज फर्ज हो जाता है। ठीक, चाहे वो खुद गया या कोई फर्ज करो किसी को कैदी बना के हज के अय्याम में अगर कोई वहां पर पहुंच गया हरम में, ठीक। इहराम के बारे में मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। एक कॉलर शामिल कर लें उसके बाद। आमिर हैं कराची से हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर। जी भाई, क्या पूछना चाहते हैं? वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आप सबको मेरा सलाम। मेरा ये पूछने का मकसद है कि जो अमूमन रमजान में उम्रे पे लोग जाते हैं बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान से जी, लेकिन पाकिस्तान के जो हालात हैं जिसमें बहुत से लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, मर रहे हैं, बेरोजगारी से परेशान है, मेरा अपना जहन बार बार ये सोच के परेशान होता है कि हम लोग उन पैसों से जब तक कि यहाँ के हालात ठीक नहीं हो जाते किसी को रोजगार नहीं करा सकते, किसी के लिए कोई ऐसा परमानेंट इंतजाम नहीं कर सकते कि ये हराम काम बंद हो जाए तो खुदकुशियां या ठीक अलामा साहब, ये एक बड़ा अहम नुक्ता है। मजमूई हालात मुल्क के ऐसे हैं, बेरोजगारी है, खुदकुशियां हो रही हैं और लोग भूखे तो मर रहे हैं। देखिए ये एक ऐसा मसला है जिसका इख्तियार अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर इंसान को अता किया है। अगर चाहे तो किसी गरीब को पैसे दे दे, चाहे तो उम्रे पे चला जाए। अब देखिए ना, बाज़ लोग खाना खाते हैं 10 रुपए में और बाज़ का जो डिनर होते हैं वो 10,000 में होते हैं। ठीक, तो वो अगर दूसरों को कर दें तो अच्छी बात है, दूसरे खा सकते हैं। लेकिन इसी तरह अगर कोई चाहता है कि मैं अल्लाह के घर हाजिरी दूँ तो उसको इस बात की इजाज़त है। अगर किसी गरीब फ़कीर को देना चाहे तो वो दे सकता है। शादियों में कितने कितने पैसे लग जाते हैं, गरीब आदमी की उतने में शायद 10 लोगों की गरीबों की शादियां हो जाए, शायद इससे ज्यादा हो जाए, उसके हाथ में अगर वो करना चाहे। अगर आपकी सोच ऐसी है, आप देना चाहते हैं लोगों को, गरीबों को खाना खिलाना चाहते हैं, शादियां करना चाहते हैं, किसी मरीज की हेल्प करना चाहते हैं, कर सकते हैं। ठीक, उम्रे पे जाना चाहते हैं तो फिर भी ठीक है।
ٹھیک ہے 0423631219 ہمارا ٹیلی فون نمبر ہے. علماء ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کوئی بھی مسئلہ جاننا چاہتے ہیں حج کے حوالے سے، قربانی کے حوالے سے، اس پر بات کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ حج فرض کب ہوتا ہے؟ دیکھیے جیسے ابھی پہلے بات ہوئی استطاعت کی صورت میں، یعنی پہلی بات یہ کہ وہ بالغ ہونا چاہیے، عاقل بالغ ہو. اگر عاقل نہیں ہے تب بھی فرض نہیں ہوگا، اگر بالغ نہیں ہے تب بھی فرض نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، بالغ عاقل ہو اور اس کے بعد اس پہ استطاعت ہو. استطاعت میں اس کی جسمانی استطاعت بھی شامل ہے. اگر ایک آدمی کے پاس پیسہ ہے لیکن جسمانی استطاعت نہیں ہے تو بھی حج فرض نہیں ہوگا. پھر مالی استطاعت بھی ضروری ہے. مالی استطاعت میں دونوں چیزیں ہیں. ایک یہ کہ اس کی یعنی غیر حاضری کے دوران میں اس کے نان نفقے کا بندوبست ہونا چاہیے، اور دوسری سے لے کر اس کی واپسی تک اس کے پاس خرچہ ہونا چاہیے. کرایہ شامل ہے، اس میں کھانے پینے کا جو اخراجات وہ سارے شامل ہیں. اگر کسی آدمی پر یہ ساری چیزیں اس کے پاس موجود ہیں اب وہ حج فرض ہو جائے گا اس پہ. اب اگر وہ حج نہیں کرے گا تو جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو اس کی پرواہ نہیں ہوگی چاہے وہ یہودی ہو کے مرے چاہے کافر ہو کے مرے. اگر وہ استطاعت کے باوجود حج نہیں کرتا تو گنہگار ہوگا اور گنہگار رہے گا جب تک کہ وہ حج ادا نہیں کر لیتا. ٹھیک. عمیر رضا ہمارے ساتھ ہیں ٹیلی فون لائن پر. جی بھائی کیا سوال کرنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا پیر عثمان افضل قاضی صاحب سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے اپنے معاشرے میں اپنے ارد گرد یہ دیکھا ہے کہ لوگ جب دمبا چھترا یا بکرا لیتے ہیں تو اس پر بیٹھ کے دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارا وزن اٹھا سکتا ہے یا نہیں، اور ان کی لاجک یہ ہوتی ہے کہ یہ چونکہ ہمیں پل صراط سے گزار کے جنت میں لے جائے گا تو ہم کوئی بہت صحت مند یا تگڑا بکرا چھترا جو ہے قربانی کے لیے پیش کریں. اس پر میں علامہ صاحب سے پیر صاحب سے میں رائے پوچھنا چاہتا ہوں. جی پیر صاحب. دوسری بات جو انہوں نے کہی وہ تو ٹھیک ہے، حدیث شریف میں بعض روایات میں ہے کہ آپ کے جو سواری کے جو قربانی کے جانور ہوں گے یہ قبروں سے اٹھا کر آپ کو صراط مستقیم سے اور پھر اپنا پل صراط سے گزار کر آگے لے جائیں گے. یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن جو پہلی بات ہے بیٹھ کر دیکھتے ہیں میں سمجھتا ہوں یہ غیر مناسب ہے. جانور ہے، اگلے جہاں کا کیا سسٹم ہے کیا نظام ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے، وہاں کیسے وہ اٹھائیں گے یا اللہ بہتر جانتا ہے. اس دنیا میں جو ہے نا وہ جانوروں پر ظلم سے منع کیا گیا ہے، ان کے حقوق کا خیال رکھنے کا حکم دیا گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس دنیا میں جو ہے وہ بیٹھ کے دیکھنا یا یہ اس طرح کے جو کام ہے میں ان کو مناسب نہیں سمجھتا. ٹھیک. اس ضمن میں ایک بات کروں گا کہ یہ شاعر اللہ ہو جاتا ہے قربانی کا جانور. اس پہ اس کو مارا نہیں جا سکتا. اس کو چوری کا جو دانہ دن کا ہوتا ہے جو گھاس جو بھی وہ کھاتا ہے چارہ وہ چوری کا نہیں ڈالا جا سکتا. یہ شاعر اللہ ہوتا ہے، اس کی تعظیم واجب ہوتی ہے. اور اس پہ سواری بھی نہیں، سواری تو بالکل نہیں کی جا سکتی. وہ جو اوپر اگر طاقت بھی رکھتا ہو نا، اونٹ بھی اگر ہے اس کو آپ قربانی کے لیے جب مقرر کر دیتے ہیں تو اس پہ بھی سواری کرنا جائز نہیں ہے. اور تیسری بات میں عرض کروں کہ حرم میں جتنے بھی جانور ہوتے ہیں نا وہ چھوٹے چھوٹے جانور ہوتے ہیں. وہاں جو حجاج کرام کو آسٹریلیا سے ادھر ادھر سے وہ تو میرا خیال ہے کہ ایک بچے کا بوجھ بھی نہیں اٹھا سکتے. ویسے بارہ شرن یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کسی بھی حدیث میں، کسی بھی یعنی فقی کے ہاں کسی بھی مجتہد کے ہاں ایسا نہیں ہے کہ اس کے اوپر بیٹھ کے دیکھا جائے. یہ خدا جانے کس کی اختراع ہے، شرعی مسئلہ نہیں. شرعی مسئلہ نہیں. اچھا پیر صاحب احرام میں نجاست والا جو معاملہ ہے کوئی غسل فرض ہو گیا ہے؟ جی میں اس پہ بھی انشاءاللہ بات کروں گا. اس سے پہلے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے اکثر لوگ میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے جب ہم جہاز میں بیٹھے ہوتے ہیں تو لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا ہے احرام ہم نے کہاں سے باندھنا ہے، کیسے باندھنا ہے، کیا طریقہ کار ہے. بعض لوگ تو میں نے یہاں تک دیکھے ہیں کہ ان کے پاس احرام ہوتا ہی نہیں ہے. بالخصوص میں ان علاقہ جات کا نام نہیں لوں گا، ایسے پسماندہ علاقے ہیں کہ وہ احرام کے بغیر آئے ہوتے ہیں. ایک دفعہ تو انہوں نے پھر وہ پلین میں سے وہ چادریں جو ہوتی ہیں سردی والی وہ لے کر انہوں نے احرام باندھا. میرے سامنے کی بات ہے. تو آپ کے پاس جو ہے وہ احرام ہونا چاہیے. پھر احرام کے لیے سب سے پہلی جو چیز ہے حج میں بھی عمرے میں بھی جو واجب ہے وہ یہ ہے کہ میقات سے پہلے آپ نے احرام باندھنا ہے. احرام کسے کہتے ہیں؟ ان سلی ہوئی چادریں جو سلی ہوئی نہ ہو. ٹھیک ہے، وہ آپ نے دو، ایک نیچے اور ایک اوپر. یہ مرد کا ہے. اور خاتون کے لیے صرف چہرہ جو ہے وہ اس نے ڈانپنا نہیں ہے، اور مرد کے لیے جوتے بھی جو ہیں وہ کھلے ہونے چاہیے. تو میقاتیں کیا ہیں؟ ہم پاکستان والوں کے لیے اور انڈیا والوں کے لیے یلملم ایک مقام ہے سمندر کے اندر آتا ہے. تو اس سے پہلے ہم نے احرام باندھنا ہوتا ہے. جہاز میں اعلان ہوتا ہے کہ ابھی یلملم آ رہا ہے آپ احرام باندھ لیں. جہاز میں جگہ ہو وہاں بھی پہنا جا سکتا ہے. اگر گھر سے آپ باندھ کے جا رہے ہیں، ایئرپورٹ سے باندھ کے جا رہے ہیں تو پھر بھی ٹھیک ہے. اور جو مدینہ منورہ سے لوگ آ رہے ہوتے ہیں، ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں اس طرف سے آ رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے ذوالحلیفہ ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ کرن بھی ہے
اور جو مختلف مقامات پوری دنیا. دوسری جو بات آپ نے کی ہے کہ اس احرام میں اگر غسل فرض ہو جائے, قطع کلامی کی معذرت چاہتا ہوں, آپ تینوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ویوز, آپ نے گفتگو سنی علماء کی. یہاں پر ہم لیں گے ایک بریک کے بعد, لیکن یہاں پر یہ سلسلہ ختم نہیں ہوا. بریک لیں گے اور بریک کے بعد پھر جاری رکھیں گے اس سلسلے کو. ہمارے ساتھ رہیے گا.